सर्विस के साथ एक अच्छी सहूलत भी। इस आवाम को इस चीज़ की सख्त ज़रूरत थी। ताज़ा मोबाइल वाली अच्छी सिम साबित हो। जो हमें रखे ताज़ा वो है ताज़ा मोबाइल। बहुत अच्छा है। तो मैंने तकरीबन इस्तेमाल है करना नंबर। ताज़ा मोबाइल जो ओपन किया है वो इंशाअल्लाह ताला हमारी पूरी टीम जो उसको ज्वाइन करेगी। इसका पता इसके इस्तेमाल के बाद ही चलता है। और सानू खुशी होनी चाहिए कि ताज़ा मोबाइल जो अपना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यूनान से प्रोग्राम हिलास करंट अफेयर्स के साथ आपका मेज़बान एहसानुल्लाह खान आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आज के इस प्रोग्राम में हमने ये देखना था कि पाकिस्तान की जो जमहूरी हुकूमत है वो हमारे तारकीन वतन के लिए क्या क्या इक़दामात मज़ीद कर सकती है और क्या क्या करना चाहती है, और कौन कौन से ऐसे अवामिल हैं जिन पर उनकी बिल्कुल तवज्जो नहीं, जिसके लिए हमने ज़हमत दी थी गवर्नर पंजाब जनाब लतीफ़ खोसा साहब को। लेकिन आज चूँकि सेनेट के इलेक्शन हैं, उन्होंने कल कबल अज़ वक्त ही माजरत कर ली थी कि आज वो टाइम नहीं दे सकेंगे, लिहाजा उनकी जगह पर नवीद चौधरी साहब जो सब एडवाइज़र हैं सदर आसिफ अली जरदारी के, वो हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद होंगे और उनसे हम बात करेंगे कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के जो अहम तरीन मसाइल हैं उनके लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जमहूरी और अवामी हुकूमत किस हद तक सेंसियर है। लेकिन उस मौजू पर जाने से कबल मैं आपको इंतहाई अफसोसनाक ये ख़बर बताता चलूँ कि इस वक्त जो ताज़ा तरीन ख़बर है वो ये है कि 17 अफराद एक कश्ती में सवार होकर समंदर के रास्ते इटली जाने की कोशिश में समंदर की बेरहम मौजों के इस वक्त रहमो करम पर हैं, और वहाँ से एक शख्स ने टेलीफोन पर रब्ता करके वीनस टीवी को अपनी उस सिचुएशन से हमें आगाह किया है, जिस पर हाजी अफजल शामपुर साहब से भी रब्ता किया गया और वीनस टीवी ने भी अपने तौर पर आला हुकाम से रब्ता करके उन्हें इतला कर दी है कि उन अफराद की मदद की जाए। उम्मीद है कि चंद मिनटों में या थोड़ी देर में वहाँ पर रेस्क्यू टीमें जो है वो पहुँच जाएंगी और तूफ़ान में घिरे उन लोगों को जो 17 की तादाद इनकी बताई जाती है उन्हें इंशाअल्लाह ताला बता लिया जाएगा। आप भी दुआ कीजिए। हम कोशिश करेंगे कि उनमें से एक शख्स जिनके पास मोबाइल फ़ोन है उनसे हमारा रब्ता हो तो हम उनसे असल सिचुएशन पूछें कि वो इस वक्त किस जगह पर वाक़ हैं और उनके साथ क्या बीत रही है। लेकिन जब तक हमारा उनसे रब्ता होता है, मैं आपको बता दूं कि आज के इस प्रोग्राम में हमने दावत दी है खुसूसी तौर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी यूनान के सीनियर वाइस प्रेसिडेंट जनाब डॉक्टर तारिक सुलेरिया साहब को। तारिक साहब, आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। डॉक्टर साहब एक कारोबारी शख्सियत भी हैं और सियासत में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखते हैं। चूँकि हमारा मौजू हुकूमत के साथ था और हम ये चाहते थे कि हुकूमत ही की पार्टी का कोई बंदा आज हमारे साथ मौजूद हो। उम्मीद करते हैं कि वक्फे के बाद इन्हीं की पार्टी का एक और ओहदेदार भी हमारे साथ मौजूद होगा। जब वो पहुंचेंगे तो फिर हम उनसे आपसे उनका तारुफ करवाएंगे। लेकिन डॉक्टर साहब से गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। डॉक्टर साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ये क्रेडिट तो चला गया कि उन्होंने ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को वोट का हक दे दिया, लेकिन जो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के साथ अब तक बहुत सारे दूसरे मामलात में उनकी मदद नहीं हो रही, बिलखुसूस जो मामला उठ रहा है वो ये है कि पाकिस्तानी एयरपोर्ट्स पर FIA का रवैया जो कभी भी ओवरसीज़ पाकिस्तानी के साथ दुरुस्त नहीं रहा, और अब भी जो सूरत हाल है वो यही है कि उनके क़िबले दुरुस्त नहीं हो रहे। तो आपसे ये पूछेंगे कि क्या कभी हमारी ये जमहूरी हुकूमत ये कर पाएगी या हुकूमत के कहने पर ही वो लोग गाँव में तंग करते हैं? एहसान साहब, सबसे पहले तो मैं वीनस टीवी का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने इस प्रोग्राम में मुझे दावत दी। और सबसे पहले इस सवाल से पहले मैं जनाब चौधरी मुबशर वड़ैच साहब का, जिनके छोटे भाई सनात हसन साहब वड़ैच जिनकी शादी थी पाकिस्तान में, उनको दिल की तहे गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ। इसके बाद आपका ये सवाल है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने फॉरेनर के लिए क्या किया, ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए। देखिए जी, सबसे पहले हमारे कायद जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने यही कदम उठाया था कि फॉरेनर को बाहर भेजा था। जी। उसके बाद मैं चंद दिन पहले पाकिस्तान में था, मेरी जनाब गवर्नर लतीफ़ खोसा साहब से भी बात हुई और फ़रूक गुरकी साहब से भी, और भी कई शादी मरी साहब हैं, उनसे भी यही सिलसिले में कि जो ख़ास तौर ये यूनान से जो डिपोर्ट किए जाते हैं आदमी, नहीं डिपोर्ट नहीं किए जाते डॉक्टर साहब, जो रजाकाराना तौर पर जाते हैं, डिपोर्ट की तो नौबत ही नहीं आती। जी जी, जो हालात बन रहे हैं, लोग रजाकाराना तौर पर हर हफ्ते 50, 60, 70, 80, 90 बंदे जा रहे हैं। जी जी। तो इन्होंने मुझसे यही कहा था कि इंशाल्लाह हम बेहतर कर रहे हैं। जिनका मेरे बैठे हुए उन्होंने
एयरपोर्ट में कुछ फैक्ट्स भी भेजी, उनका एक नोट्स भी लिया और इसके बाद फिर हम मजीद बात करेंगे उनसे। डॉक्टर साहब, फैक्स भी होती हैं, हर बार होती हैं, जी जी टेलीफोन भी होते हैं, सब कुछ होता है, लेकिन होता कुछ नहीं। एयरपोर्ट के जो अमले हैं वो कभी भी ओवरसीज पाकिस्तानियों के साथ वो सलूक नहीं करते जिसके हम मुस्तहिक हैं। जी जी देखिए जी, ये तो उनका है, लेकिन हमारी हुकूमत जितना कोशिश हमारी हुकूमत ने की पाकिस्तान पीपल पार्टी में, किसी और हुकूमत ने नहीं की। हमारी मियां नवाज शरीफ की हुकूमत ने बहुत ज्यादा काम किया था, ग्रीन चैनल बना दिया था, लोग बिल्कुल बगैर किसी कस्टम के वहां से गुजरते थे। काम तो होते हैं, काम तो होते हैं, लेकिन जितना हमारा होता है, लेकिन बार दफा कुछ हमला हो, कुछ 100 से 10% या 20% किसी आदमियों के साथ ऐसा सलूक किया जाए। देखिए ओवरसीज जो पाकिस्तानी, देखिए आप अभी गुज़िश्ता दिनों सूबाई वजीर शाजिया मरी यहाँ पर आई, तो आपने इंतहाई आओ भगत की उनकी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के नारे भी लगे, जैलों ने भी बड़े नारे मारे, बड़ा जोशो खरोश हुआ, और घूम घुमा कर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जुल्फ़िकार अली भुट्टो की शहादत और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत पर अपने नारे लगाकर उसके बाद हमदर्दी लेने की कोशिश करती है। मुझे ये बताएं कि जो ओवरसीज यूनिट बने हुए हैं, जिस तरह आप नायब सदर हैं यूनान के, इस तरह पूरी दुनिया बने हुए हैं, आप लोग जब आपके लीडर्स आते हैं उनसे काम लेने के बजाय सिर्फ उनकी आवभगत करते हैं, उनसे तस्वीरें खिंचवाते हैं उनके साथ खड़े होकर और अपने ताल्लुकात बनाते हैं। क्या आप लोगों का ये काम नहीं, क्या आप एक ऐसा मंशूर तैयार करें और उन लोगों से ये कहें कि जब तक आप इस पर अमल नहीं करेंगे आपको यहाँ से हमारी तरफ से कोई मदद नहीं मिलेगी। और एक रिपोर्ट ये भी है कि पाकिस्तान की सियासी जमातें अपने फंड्स का जो कसीर हिस्सा है वो भी अपनी ओवरसीज यूनिट से हासिल करते हैं। जी जी देखिए जी, रहा ये जो तस्वीरों की बात या इधर जो भी आते हैं, ये तो हमारे कायद है, हमारे लीडर है, हमारा हक बनता है उनका काम भी होना चाहिए ना। नहीं तस्वीरों का मसला नहीं है, लेकिन जो हम उनकी वो आओ भगत कहते हैं जिसे कह रहे हैं, वो तो हमारी इस पे अखलाकी बनता है। आप भी हो इस तरह जो भी हमारे करनी चाहिए डॉक्टर साहब, मुझे इस बात से कोई इतराज नहीं है। और दूसरी बात, जब हम जाते हैं देखिए हमारे साथ भी ये सलूक नहीं होना चाहिए। हमारे सफारत खाना पाकिस्तान में जो कंप्यूटराइज पासपोर्ट का जो है उन्होंने फंड भी भेजा है, इंशाल्लाह चंद महीनों में वो जो लगा रहे हैं मशीनरी वो भी तैयार हो जाएगी। ये सब आस्था से एकदम तो वो नहीं, एम्बेसी कब बनेगी डॉक्टर साहब जी? आपकी हुकूमत नहीं, एम्बेसी कब बनाएगी यूनान में? क्योंकि ये एम्बेसी नाकाफी हो गई है और सूरत हाल ये हो रही है इस वक्त कि जो इर्द गिर्द के लोग हैं वो पाकिस्तानियों को इंतहाई हकारत से देखना वो शुरू हो गए हैं। जी जी देखिए जी, मई में हमारी कुछ शख्सियत आ रही हैं पाकिस्तान से पीपल्स पार्टी की अहम शख्सियत, तो जिनसे हम यहीं पे उनसे वादा लेंगे, यहीं से कुछ उनके करवा के। नहीं डॉक्टर साहब, ये नहीं, मैं इसको नहीं मानता। जब वो आएंगे फिर आप उनसे वादा लेंगे, देखिए जी वादा करके फिर वो चले जाएंगे, फिर उसके बाद यहाँ पे उनसे डॉक्टर साहब उसके बाद फिर इलेक्शन शुरू हो जाएंगे, फिर वो बिजी हो जाएंगे, फिर हुकूमत आती रहती। मैं ये चाहता हूँ कि मई में उन्होंने आना है, आप मई से पहले उनसे काम पहले करवा लें, फिर वो यहाँ पर आए। देखिए जी, कोशिश करते हैं हम, इंशाल्लाह कोशिश करेंगे पूरी। डॉक्टर साहब, ये जो लोग हमारे पाकिस्तान जा रहे हैं जी जी रज़ाकाराना तौर पर यूनान से, जी जी इसके लिए हमने 2 हफ्ते कबल तारिक शरीफ भट्टी साहब जो OPF के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के मेंबर हैं उनसे एक प्रोग्राम किया था। उसके बाद वो काफ़ी मुतहर्रिक हुए और उन्होंने अपनी सी कोशिश की जी जी, और हुकूमत के भी कुछ अहलकारों ने उनसे वादा किया कि हम सारे मामलात को ठीक करेंगे। लेकिन कल जो फ़्लाइट पहुंची, उस फ्लाइट के पहुंचने पर भी हुकूमत जमहूरियत कह लें आप उसको, या हुकूमत पाकिस्तान जो एक जमहूरियत और अवाम पर अपना बेस करती है, उसने उन लोगों के साथ वही सलूक किया जो हमारे प्रोग्राम करने से पहले किया जाता था। इस पर कभी काबू पाया जा सकता है? देखिए जी, अभी ये जो ओवरसीज पाकिस्तानियों को वोट का हक दिया जा रहा है, हो गया है माशाल्लाह, ये हमारी हुकूमत का ये सिरा जाता है। आपकी हुकूमत का नहीं है, ये इलेक्शन कमीशन ने किया है और अदालत उज़्मा के कहने पर किया है। देखिए ये मालूमात ना हो, हम अगर आपकी हुकूमत करते तो 4 साल पहले कर लेते, क्यों नहीं किया? हमने ये किसी प्रोसीजर के तहत ही आता है ना, लेकिन हमने इसको एक इशू बनाया हुआ था, प्रोसीजर इशू बनाया हुआ था। पार्लियामेंट इशू जो है ओवरसीज पाकिस्तानियों ने बनाया, हम लोगों ने बनाया, मीडिया ने बनाया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पार्लियामेंट के अंदर 4 साल के अंदर कोई ऐसा कानून पास नहीं करवाया जिससे ओवरसीज पाकिस्तानी को, ये तो इलेक्शन कमीशन ने एक्शन लिया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के कहने पर और ओवरसीज पाकिस्तानियों की पिटीशन पर। देखिए जी, पूरे वर्ल्ड में जहां भी हमारे यूनिट है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, इसी की बेस पे हमने अपने
सीनियर जो हमारे गए लीडर हैं कायद, उनको हम वो भेजते रहे हैं कंप्लेंट्स कि ये करें ये चले करें। आपको क्रेडिट देते जी हैं, जी, आपको देते आप हैं। इसको क्यों- जो है ना ये क्योंकि आपकी बात हुकूमत बोलिए। है डॉक्टर साहब, आपकी हुकूमत है इसलिए आपको क्रेडिट दे देते जी, हैं, ठीक है। देखिए आज माशाल्लाह हमारी एक हुकूमत है, लेकिन मैं मुबारकबाद मुझे देता ये हूं। बताएं, मुझे ये बताएं, जी, जी। जो ओवरसीज पॉलिटिक्स यूनिट्स जो बनते जी, हैं जी। उनका क्या फायदा है अगर ओवरसीज पाकिस्तानियों को, हर मुल्क में रहने वाले लोगों को उनके अपने मुल्क के मुताबिक जो उनको मसाइल हैं वो उनके हल ना हो। जी। हमारे यूनान में 3-4 मसले हैं जी जी जो आपके जितने भी लीडर्स आए, इवन कि जहांगीर बदर साहब आए, आसिफ अली जरदारी साहब आए, जी। शाजिया मरी साहब आए, कायरा साहब आए, बहुत सारे लीडर आए आपके। जी। लेकिन एम्बेसी जो कि तू वहीं पर मौजूद है, उसी 2 कमरे के 3 कमरों के फ्लैट में मौजूद है, और लोग उसी तरह पीछे जलीलो ख्वार हो रहे हैं। जी। पाकिस्तान जाने वाले वैसे ही जो लोग हैं तंग हो रहे हैं FIA वालों से, यानी कोई फर्क नहीं पड़ा। तो ये फर्क कब पड़ेगा जब आपकी हुकूमत चली जाएगी? इंशाल्लाह जी सान साहब, मैं यही कह रहा हूँ कि इंशाल्लाह मई से पहले हमारा यही है कि हम आपको खुशखबरी देंगे। जी, मेरा ख्याल है टेलीफोन लाइन में कोई प्रॉब्लम आ रही है, हमारे टेक्निक्स जो है उसको ठीक कर लें, क्योंकि हम कोशिश करेंगे कि टेलीफोन लाइन पर हुकूमत के किसी अहदेदार को लेकर कोई प्रॉब्लम आ रही है टेलीफोन पर अंदर वाले पर। नदीम साहब अगर आप सुन रहे हो तो काइंडली इसको देख लीजिए। तो ये बताएं मुझे, देखें जितना ओवरसीज पाकिस्तानियों ने जोर लगाया, जी जी जितने मुतालबात किए, जितनी दरख्वास्तें लिखी यूनान से, इटली से, स्पेन से, हर जगह से, और देखें यूनान में से जो लोग आ रहे हैं ये ज़्यादातर ऐसे अफराद हैं कि जो बहुत ज़्यादा तकलीफ़ों के साथ यहाँ पहुँचते हैं, और यहाँ आकर जब इन हालात को देखते हैं तो उनके हालात नाकाबिले बयान हद तक जो है वो ख़राब होते हैं, क्योंकि रोज़गार के कोई मौके नहीं रह गए यूनान में। उसके बावजूद वो लोग जब रज़ाकाराना पाकिस्तान जाते हैं तो यूनान की हुकूमत यूरोपियन कवानीन के तहत उनको सपोर्ट भी देती है और उनकी मदद भी करती है और उनको वाइट लिस्ट यहाँ से भेजती है। लेकिन पाकिस्तान में उनके साथ इस तरह का सलूक नहीं किया जाता। जी जी, ये तो नहीं होना चाहिए। तो इसलिए है कि इंशाल्लाह जो है ना, मैं कल ही बात करता हूँ पीछे। अच्छा, मेरा ख्याल है मेरे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं नवीद चौधरी साहब। हेलो, आपका आवाज आ रही है चौधरी साहब? जी आ रही है जी, अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम। नवीद चौधरी साहब, आप सब एडवाइजर हैं सदर आसिफ अली जरदारी साहब के, आपको खुशामदीद कहते हैं इस प्रोग्राम में। चौधरी साहब, बात हो रही है ओवरसीज पाकिस्तानियों को वोट का हक देने की, जिसे बहरहाल क्रेडिट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को जाता है क्योंकि उसकी हुकूमत है। लेकिन एक मामला हमारे यहाँ पर यह है कि यूनान में बहुत सारे लोग रज़ाकाराना तौर पर यहाँ से वापस इसलिए जा रहे हैं क्योंकि यहाँ पर जो मुआशी हालात हैं वो बहुत ज़्यादा गंभीर हो चुके हैं। लेकिन पाकिस्तानी एयरपोर्ट्स पर हमने 2 हफ्ते कबल भी एक प्रोग्राम किया और उसमें ये दरख्वास्त की कि उन लोगों को ये जो यहाँ से बेयार और मददगार जाते हैं उनकी हेल्प की जाए, और उसके लिए हमसे वादा भी किया गया था। लेकिन कल पहुँचने वाली फ़्लाइट जो थी उस पर फिर उन लोगों को हिरासा किया गया। क्या कहेंगे इस पर चौधरी साहब, क्या इसका कोई हल हो सकता है? देखिए, पहली बात यह है कि जो पाकिस्तानी वहाँ बैठे हैं जिनके साथ ये माशी सूरत हाल पेश आई, हमारी हमदर्दी है और हमारी सपोर्ट उनके साथ है। लेकिन इसके साथ हमें ये भी देखना है कि जो लोग यहाँ से गैर कानूनी तौर पर गए हैं और जिसकी वजह से एक मसला हमारे लिए खड़ा हो जाता है, उसको भी वॉच करने की जरूरत है। क्योंकि और इसलिए जब वो वापस आते हैं तो उनको स्क्रूटनी के लिए तौर पर रखा जाता है ताकि उसके अंदर कोई ऐसा कोई समाज दुश्मन अनासर या कोई ऐसा वजह आ जाए जिसकी वजह से पाकिस्तान की सिक्योरिटी पुलिस को खतरा हो। जी चौधरी साहब, यहाँ तक आपकी बात दुरुस्त है, यहाँ तक आपकी दुरुस्त है, लेकिन जो उनसे रिश्वत मांगी जाती है 50,000 या 1 लाख या 60,000, उसका क्या बनेगा? नहीं, वो आप कह रहे हैं क्योंकि देखिए ना, हमारी एम्बेसी वहाँ नहीं है, तो अब इसके लिए हुकूमत जो है उससे बिल्कुल काम कर रही है और इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पे हम समझ रहे हैं कि इनके साथ देखा जाए और इनको जिस तरीके से एडजस्ट किया जाए। जी, जो मसाइल है उसके साथ के हक़ाइक़ की हमें देखने की जरूरत है। वन साइड नहीं है। जिस तरीके से आपने देखा होगा कि फिल्ट्रेशन होती रही है मुल्क के अंदर, जो चीजें चलती रही है उसके साथ देखने की जरूरत है और हमें डिस्करेज करने की जरूरत है। ये गैर कानूनी इंसानी स्मगलिंग जो होती रही है और जिन लोगों को लालच देकर यहाँ से वहाँ भिजवा दिया गया और उन बेचारों को पैसे भी जाया किए गए, उनके घर बार को भिजवा दिया। मेरे पास कई लोग आज भी वापस जो आए हैं तो अभी यहाँ भी बेरोजगार इस बुनियाद पे है कि वो अपनी नौकरियां छोड़ के यहाँ से चले गए और उसके बाद वहाँ वो जिस हालत में रहे जिस तरीके से रहे वो अब उनके सामने है। तो मैं समझता हूँ कि हमें दोनों तरीके से हुकूमत देख रही है और हुकूमत के साथ है और वो चीज फाउंडेशन जो है। चौधरी साहब, ये बताइए कि जो लोग यहाँ से वापस जाते हैं उनकी
ویریفیکیشن کرنے کے لیے جو ایئرپورٹ پر اترتے ہیں، کیا ان کو ہراساں کیے بغیر کوئی ایسا طریقہ نہیں اپنایا جا سکتا ہے کہ 2-4 گھنٹوں کے اندر ان کی ویریفیکیشن ہو جائے کہ یہ دہشت گرد نہیں بلکہ یہ معاشرے کے اور حالات کے ستائے ہوئے غریب لوگ ہیں؟ آپ کی بالکل بجائے ٹھیک ہے، بات ٹھیک ہے، لیکن بات کیا ہے کہ اگر کوئی پروٹیکٹر آف امیگریشن کے ذریعے کیا ہوتے ہیں تو پھر تو ویریفیکیشن کی ضرورت نہیں محسوس ہونی تھی. جی پروٹیکٹر آف امیگریشن کا ذریعے گئے ہوتے ہیں تو پھر تو پرابلم نہیں تھی، لیکن کیونکہ وہ جب یہاں سے گئے تھے تو وہ ان کو غیر قانونی طور پہ لے کے گیا تھا، اس لیے ان کی ویریفیکیشن کا پروسیجر تھوڑا لمبا ہے. اس کا پروسیجر اس لیے کہ ایف آئی انویسٹیگیشن وغیرہ کرتی ہے، دیکھتی ہے کس طرح سے، لیکن پھر بھی میں آپ کی بات کو بات اختیار جو کہ انٹیریئر منسٹری ہے اس تک پہنچاؤں گا اور میں کوشش کروں گا کہ یہ چیز کا مسئلہ حل ہو سکے. اس کے لیے مجھے آپ کی اور کمیونٹی کی وہاں کی ہیلپ کی ضرورت ہے. میرا فیکس نمبر آپ نوٹ کروا دیں، عوام دیکھ لیں کہ میرے فیکس نمبر ہے کوڈ پاکستان کا لگا کے تو 51 جی 9222154. یہ پریزیڈنٹ ہاؤس کا فیکس نمبر ہے. جو ان کے مسئلے مسائل ہے یہ آپ کا کلیکٹیولی طور پہ وہاں دیکھ کے مجھے بھیجیے تو میں ان کی جو ہیلپ ہے وہ کر سکوں گا. جی جوئی صاحب، آپ کا توجہ دینے کا بے حد شکریہ. یونان کے بارے میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ یونان میں 80 سے 90 ہزار پاکستانی. جوئی صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے میری؟ جی آ رہی ہے. جی جوئی صاحب، یونان میں چونکہ ایک ایسا نام ہے کہ جو اکثر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید اس میں وہاں پر کوئی زیادہ پاکستانی نہیں بستے، لیکن صورتحال یہ ہے کہ یہاں پر 1 لاکھ کے قریب کمیونٹی ہماری ہونے والی ہے. لیکن اب تک جو بیسک ہمارے مسائل ہیں ان پر پاکستان کی حکومت کی جانب سے ہمیں کوئی خاص توجہ نہیں مل رہی. چلے ایئرپورٹس کا تو ایک الگ مسئلہ ہے، لیکن جو ایک یہاں پر سفارت خانہ بنایا گیا ہے یونان کے اندر، وہ آج سے 20-30 سال پہلے جب بنایا گیا تھا تو اس وقت کی ضرورت کے مطابق ایک چھوٹا سا فلائٹ خریدا گیا تھا جس پہ سفارت خانہ پاکستان بنایا گیا ہے. اور افسوس کی بات یہ ہے کہ اس کے برابر میں برطانیہ اور جرمنی کے سفارت خانے ہیں اور پاکستانی 200 سے 300 کی تعداد میں روزانہ کے حساب سے وہاں پر موجود ہوتے ہیں باہر، اور اپنی حاجات ضروریہ کے لیے بھی باہر سڑکوں پر ہی وہ اپنی پوری کرتے ہیں، جس کے لیے ایک انتہائی گمبھیر مسئلہ پیدا ہو چکا ہے اور آس پاس کے لوگ ہمیں حقارت سے دیکھنے لگ گئے ہیں. کیا جوئی صاحب آپ یہ فیور کریں گے بطور سب ایڈوائزر آف پریزیڈنٹ آف پاکستان کہ ہمارا یہ جو سفارت خانہ ہے یہ کسی اچھی جگہ منتقل کیا جائے؟ آپ کی بات سے بالکل اگری کرتا ہوں کہ ہمیں یہ کرنی چاہیے اور ہمیں ضرورت ہے، لیکن اس کا ایک پراپر طریقہ کار ہے. میں نے اس لیے ابھی آپ کو فیکس نمبر دیا کہ پریزیڈنٹ صاحب کے نام پہ درخواست لکھ کے مجھے فیکس کریں. تو ایسا درخواستیں پہلے جا چکی ہیں سفارت خانے کے لیے، سفیر پاکستانی بھیج چکے ہیں اور تنظیمیں بھی بھیج چکی ہیں. میرا جو آفس ہے وہ پبلک آفس ہے. اچھا، مسائل کا حل کے لیے ہی ہے. ٹھیک، اس مسائل کا حل کے لیے وہ مجھے آپ بھجوائیں جو ہے اس کے اوپر اس کی کنسرن جو منسٹری ہے، جیسے فارن منسٹری کو میں نے دیکھا ہے، میں نے آگے بھی دو کیسز میرے پاس آئے تھے، میں نے انڈیویجلی طور پہ ان کو حل کروا دیا تھا. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اس کے ساتھ جو انسانی اسمگلنگ کر رہے ہیں ان لوگوں کو، اس ساری بھیڑوں کو بھی ننگا کرنے کی ضرورت ہے. جو ساری بھیڑیں یہاں اس طریقے سے مس یوز کرتی رہی ہیں، اس کے لیے بھی کمیونٹی کو چاہیے، کیونکہ وہ اپنے جس طریقے سے میسج آتا ہے اور جس طریقے سے یہاں کے جو غربا غریب لوگ چلے جاتے ہیں ان کے حساب اور ان کے پیسے بھی ضائع ہوتے ہیں، ان چیزوں کو بھی ڈسکریج کرنے کی ضرورت ہے. اور حکومت اس لیے دیکھا کیونکہ حکومت کے پاس اوورسیز فاؤنڈیشن ایک باقاعدہ ادارہ ہے، منسٹری آف لیبر کے تحت ایک ادارہ ہے، اس کے تحت جو پروٹیکٹر آف امیگریشن ہوتا ہے، یہ چیزیں اویئرنیس لانے کی ضرورت ہے ان کو دیکھیں. لیکن کیونکہ ہمارے یہاں لالچ دے دی جاتی ہے کہ نہیں جی آپ جائیں گے تو اس کے بعد غریب کے راستے سے آپ اگلے دوسرے ملکوں میں جا سکتے ہیں، استعمال ہو سکتے ہیں، اس لیے بیچارے آج کے وہ کمپلسی کی حالت میں رہ جاتے ہیں اور اس پہ سے بہت کم پرسنٹیج ہوتی ہے جو آگے کہیں نکل جاتی ہے، ورنہ سارے وہی پھنس کے رہ جاتے ہیں. اس چیز کو ڈسکریج کرنے کی ضرورت ہے. چوئی صاحب، ہم نے کئی بارہا اس بات کو ہائی لائٹ کیا اور اس وقت بھی میں آپ کو یہ ایک بدنصیبی کی خبر یہ سناتا ہوں کہ اس وقت بھی 17 افراد جو ہیں وہ یونان کے سمندر کے اندر زندگی اور موت کی کشمکش میں مبتلا ہیں اور یونانی حکام کو ہم نے بھی اطلاع دی جنہیں کہ اسی ایک کشتی میں ڈال کر ہمارے انسانی اسمگلرز نے اٹلی بھیجنے کی کوشش کی اور یہاں کا چونکہ موسم بہت زیادہ خراب ہے اس کی وجہ سے لوگ پھنس گئے ہیں. لیکن اس کے اندر بھی میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی حکومت اور ایف آئی اے کا بڑا کردار ہے کہ ان انسانی اسمگلرز کا محاسبہ نہیں ہو رہا. میں اس لیے کہہ رہا ہوں دیکھنا جی کہ کہاں تک یہ خالی ایک آخری بچی ہے، یہ نہیں کہ صرف حکومت سے ہے کہ کمیونٹی کا بھی اتنی انوالومنٹ ہے، ہم سب کا ہے. یہ میں نے آپ کے وساطت سے یہ فیکس نمبر دوبارہ دے رہا ہوں کہ پاکستان کا کوڈ لگانے کے بعد 51922154 پہ مجھے فیکس کریں. میں جو ان گریوینسز ہے، جو کنسرٹ کوارٹرز ہے ان کے ساتھ بیٹھ کے
चौधरी साहब मैं रिपीट करता हूँ, जरा सुनिएगा, 519222, आगे बोलिए जरा। 154। अच्छा चौधरी साहब एक आखिरी बात मुझे बता दीजिए, यहां से पूरी परवाज तैयार होकर जाती है रजाकाराना पाकिस्तान जाने वालों की, अगर अगली फ्लाइट के लिए मैं आपको फैक्ट्स भेजूं, फैक्ट्स एंड डिटेल्स के साथ, उन बंदों के नाम के साथ, तो क्या मैं ये तवक्को करूं कि पाकिस्तानी एयरपोर्ट उनकी मदद की जाएगी और उन्हें हिरासा नहीं किया जाएगा बल्कि उन्हें चेक करने के बाद छोड़ दिया जाएगा? जब वो आ रहे होंगे तो हम उनको लिख के भिजवा देंगे, मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर सही है, दूसरे चीजें के भी ये लोग वहां से हमें कंसर्न किया है जो सोच रहे हैं, और जो कम्युनिटी आप तरफ से कर रही है उसके आप तरफ से सेटिंग होगी, उस चीज को हम एंटरटेन करेंगे। जी चौधरी साहब एक आखिरी फेवर चाहूंगा मैं आपसे, उसके बाद आपसे राब्ता खत्म करेंगे क्योंकि काफी टाइम आपका ले लिया हमने। एक आखिरी आपसे मैं फेवर चाहूंगा, चूंकि आप सब एडवाइजर हैं सदर आसिफ अली जरदारी साहब के, जो दरख्वास्त सफारत खाने पाकिस्तान की बड़ी जगह मुंतकली के लिए अरसे दराज से वजारत खारजा में पड़ी है, क्या काइंडली आप उस पर कुछ मूव कर सकते हैं या उन्हें पुश करवा सकते हैं? कॉपी हमें फॉरवर्ड करें ना, फिर देख सकते हैं हमें, ठीक है ना, कॉपी आएगी तो प्रेसिडेंट हाउस से ऑर्डर चला जाएगा और वो प्राइम मिनिस्टर साहब को देंगे या जितना भी होगा उसके साथ साथ उस पर हम दरामद कराएंगे, लेकिन उसकी बात क्या है, लोग आपके पास चली गई होती है और रूटीन में चली जाती है, इससे प्रायोरिटी की जाएगी। जी चौधरी साहब इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी यूनान के सीनियर वाइस प्रेसिडेंट डॉक्टर तारिक सुलेरिया साहब, वो भी आपकी आवाज सुन रहे हैं, आपकी बात सुन रहे हैं, और इसके अलावा जो यूरोप के अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनान हैं वो सब आपकी आवाज लाइव सुन रहे हैं। मैं चाहूंगा कि आप अपने कारकुनान को, अपनी पार्टी को या पाकिस्तानी अवाम को जो पैगाम देना चाहें वो दे दीजिए। मैं सबसे पहले तो इन सब दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूँ, इनको सलाम पेश करता हूँ, मुबारकबाद देता हूँ कि सेनेट का इलेक्शन खैर आफियत से मुल्क में हो गया और सेनेट के अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भारी अक्सरियत हासिल की, तो यही एक जमहूरी तकाजा है जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पूरा किया है। तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इदारों को मजबूत कर रही है, पूरी कौम की फिक्र है, उसके हिसाब से वो जमहूरी इदारों को मजबूत करके जमहूरी तसल्सल को कायम रखते हुए मुल्क को एक नई डगर पे लेके जा रही है, और आज आसिफ अली जरदारी साहब की क़यादत में ये सब चीजें मुकम्मल हुए जा रही है, तो इसलिए उनको उनके सब दुखों का, दर्दों का हर चीज का हमें एहसास है, और इसके लिए हम एक प्रायोरिटी बेस पे जो मसाइल वहाँ है माशरी उनको दूर करने के लिए और जो मुश्किलात हैं उनको दूर करने के लिए, लेकिन उसके साथ साथ हमें चाहिए कि अपने तमाम रिश्तेदारों को, दोस्तों को, भाईचारों को ये बताएं कि हमें गैर कानूनी तरीके से आने की बजाय जो एक कानूनी तरीका है उसके हिसाब से अडॉप्ट करें, और लालच करने की बजाय हम एक सही एक नुमाइंदा बन के पाकिस्तान का यहाँ सोचे कि हम जहाँ जा रहे हैं वहाँ पाकिस्तान की इज्जत करनी है, पाकिस्तान की इज्जत का ख्याल रख के आया जाए, ना कि ज़ाती जरूरियात सोच के आए। जी चौधरी साहब आपका बेहद शुक्रिया, आपने अपने कीमती वक्त में से चंद लम्हात हमें दिए, बेहद शुक्रिया आपका। डॉक्टर साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा और सब एडवाइज़र सदर आसिफ अली जरदारी जनाब नवीद चौधरी साहब हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद थे, उन्होंने पैगाम भी दिया, मुबारकबाद भी दी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने सेनेट पर सीटें हासिल की उस पर, और ये भी कहा कि आप इस नंबर पर फैक्स करें तो हम आपको आपकी मदद करेंगे। अभी आपकी जिम्मेदारी है कि आप करें, लेकिन नाज़रीन एक वक्फे का वक्त हुआ है, लेकिन वक्फे पर जाने से पहले मैं आपको बता दूं कि वीनस न्यूज़ का नया शुमारा आ गया है जिसमें मुबशर एहसन वड़ाइच के छोटे भाई हसनात एहसन वड़ाइच की शादी की बड़ी प्यारी तस्वीर लगाई गई है। मज़ीद तफसीलात भी हैं, इनको मुबारकबाद भी देते हैं, और मुबारकबाद देने के साथ साथ दूसरी बात मैं आपको ये बताता चलूँ कि जो खबर हमने पाकिस्तान से डायरेक्टर OPF और DGFI जावेद इकबाल और सेक्रेटरी दाखिला ख्वाजा सिद्दीक अकबर के कहने पर देश परदेश अखबार में लगाई थी कि 47 अफराद का जो तैयारा पाकिस्तान में पहुंचने वाला है, उस तैयारे के अंदर जो पाकिस्तानी रजाकाराना तौर पर पाकिस्तान पहुंचेंगे उन्हें बिल्कुल हिरासा नहीं किया जाएगा। लेकिन अफसोस, सद अफसोस कि इन तमाम अरबाब इख्तियार के वादों के बावजूद और उनके मैसेजेस के बावजूद जो मेरे मोबाइल पर इस वक्त भी मौजूद हैं कि इन अफराद को तंग नहीं किया जाएगा, उसके बावजूद उन लोगों ने परेशानी का मुंह देखा और लोगों को अपने वकील करके अपने सोर्सेज से वहां से जान छुड़ानी पड़ी। इस पर हम मजीद बातचीत करेंगे, हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर भी मेहमान होंगे और उनसे हम पूछेंगे कि क्या मामलात हुए। बहरहाल एक वक्फे का वक्त हो गया और वक्फे के बाद आपसे दोबारा मिलेंगे। वक्फे पर जाने से पहले वीनस टीवी की तमाम टीम, पूरी दुनिया में जो वीनस टीवी है उसकी जानिब से चौधरी मुबशर एहसन वड़ाइच को उनके भाई की शादी पर दिली मुबारकबाद कबूल हो। एक वक्फा लेते हैं और वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होते हैं।
सर्विस के साथ एक अच्छी सहूलत भी। इस आवाम को इस चीज़ की सख्त ज़रूरत थी। ताज़ा मोबाइल वाली अच्छी सिम साबित होगी। जो हमें रखे ताज़ा वो है ताज़ा मोबाइल। बहुत अच्छा है। तो मैंने तकरीबन इस्तेमाल ही करना है नंबर। ताज़ा मोबाइल जो ओपन किया है वो इंशाल्लाह ताला हमारी पूरी टीम जो उसको ज्वाइन करेगी। इसका पता इसके इस्तेमाल के बाद ही चलता है। और सानू खुशी होनी चाहिए कि ताज़ा मोबाइल जो अपना है। के बाद एक बार फिर खुश आमदीद नाज़रीन। वक्फे पर जाने से पहले सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी के सब एडवाइज़र जनाब नवीद कमर साहब से टेलीफोन लाइन पर मौजूद थे और ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को एयरपोर्ट पर तंग किए जाने के मामले पर उनका जो मौक़िफ़ था वो ये था कि क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान दहशतगर्दी की जद में है और हमें उन लोगों का उनको चेक करना पड़ता है कि कौन लोग हैं। लेकिन मेरा ये सवाल कि क्या 50, 60, 70 हज़ार जो रिश्वत मांगी जाती है वो भी कानून के अंदर आती है, तो उन्होंने कहा ऐसी कोई बात नहीं है। और उन्होंने अपना एक फैक्स नंबर भी दिया। नाज़रीन अगर आप लोग भी नोट करना चाहें तो नोट कर लें 009251922541। ये इनका पब्लिक ऑफिस है और सब एडवाइज़र हैं सदर आसिफ अली जरदारी के। और इनका ये कहना है कि अगर आपको कोई भी अहम मसला दरपेश हो तो आप मुझे आगाह करें और मैं उस पर इंशाअल्लाह ताला ज़ाती तौर पर एक्शन लूँगा। क्यों कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक जमहूरी पार्टी और अवामी पार्टी, इसलिए अवाम के मसाइल को हल करना उसकी अवलीन जिम्मेदारी है। हमारे साथ स्टूडियो में इससे कबल हमारे साथ टेलीफोन हमारे साथ मौजूद थे डॉक्टर तारिक सुरारिया साहब जो सीनियर वाइस प्रेसिडेंट है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। आप हमारे साथ मौजूद हैं जनाब बदर मीर सिद्धू साहब जो नायब सरपरस्त आला है। लेकिन इनसे बात करने से पहले मैं जाऊंगा उन अफराद की तरफ जो इस समंदर में जिंदगी और मौत की कश्मकश में है और हमारे साथ एक साहब टेलीफोन लाइन पर हैं, उनसे बात करते हैं और पूछते हैं क्या सिचुएशन है। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी सर, कौन बात कर रहे हैं और क्या पोजीशन है आपकी वहां पर? सर मैं अब्बास बात कर रहा हूँ, पाकिस्तान से हूँ और हम समंदर में फंसे हुए हैं। एक छोटे बोट में बैठे हुए 17 आदमी हम। अच्छा। और अल्बानिया वाला हमको यहाँ लेके आया था, वो दूसरा बोट में लेके भाग गया है। अच्छा। तो हमको यहाँ छोड़ के चला गया है। इसका इंजन भी खराब है, इसमें 17 आदमी, बोट छोटा है, समंदर तेज हो रहा है और कोई हमको लेने नहीं आ रहा है। अच्छा अब्बास साहब, हमने वीनस टीवी ने और हाजी अफजल शामपुर ने आला हुकाम को इस सिचुएशन से आगाह कर दिया है और आपकी तलाश जारी है। क्या आप अपनी सही जगह बता सकते हैं कि इस वक्त आप कहाँ पर वाक़ हैं? हम करफू से आगे जो अटालिया की तरफ 3 जजीरे आगे आते हैं। करफू से निकलेंगे तो 3 जजीरे आएंगे। अच्छा। जो लास्ट वाला बड़ा जजीरा है उसके आगे तकरीबन 15 किलोमीटर उसके आगे है अल्बानिया की साइड में। तो क्या नाम है उस जजीरे का, नाम बता सकते हैं आप? जजीरे का नाम मुझे मालूम नहीं है। अच्छा अब्बास साहब, ये बताएं कि क्या आप सब लोग अल्हम्दुलिल्लाह अब तक खैरियत से हैं सब? हाँ अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक तो खैरियत से है, अभी तक तो कुछ नहीं, कुछ प्रॉब्लम नहीं है। तो जो एजेंट आपको लेकर गया था क्या वो कश्ती में मौजूद नहीं है? हम सब कश्ती में मौजूद हैं। नहीं, जो आपका एजेंट था क्या वो कश्ती छोड़कर भाग गया है, आपको छोड़कर चला गया वहां से? वहाँ जो वो अल्बानिया का था वो हमको छोड़ के चला गया है। अच्छा अब्बास साहब, अल्लाह ताला आपकी मदद करे। हम लोग भी कोशिश कर रहे हैं, आला हुकाम से राब्ते में और कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह ताला कि आप तक जल्द से जल्द रेस्क्यू टीमें पहुंचे। आप जरा हिम्मत और हौसले से अल्लाह को याद कीजिए। ठीक है जी, बेहद शुक्रिया आपका कॉल करने का। नाजरीन आपने देखा ये सिचुएशन, 17 अफराद इस वक्त अल्बानिया के करीब कहीं जजीरे, यूनान के जजीरों के बाद वहां पर मौजूद है बीच समुद्र के अंदर और यूनानी हुकाम उन्हें तलाश करने की कोशिश कर रहे हैं। ये हमारी बदकिस्मती है और वो एजेंट जो हमें उन बेरहम एजेंटों, बड़े एजेंटों की नज़र कर देते हैं, उनके हवाले कर देते हैं, उसके बाद हमारी ज़िंदगी और मौत से खेलते हैं। अल्लाह ताला उन्हें हिदायत दे और उनका मुहासबा करे। अल्लाह ताला इन सब 17 अफराद को जो इस वक्त कश्ती में मौजूद है सबको खैरियत से रखे। संधू साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम में। और आप देख रहे हैं कि पाकिस्तान में भी आपकी हुकूमत है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, और यूनान में भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बेहद मजबूत भी है और आपका सदर पाकिस्तान कमेटी का इलेक्शन भी लड़ने जा रहा है। उसके बावजूद आप देखें लाकानूनियत, लोग समुद्रों में फंसे हुए हैं, लोग वहां पर फंसे हुए। क्या फायदा आपकी ओवरसीज यूनिट का अगर आप लोग इन मगरमच्छों को हाथ नहीं डाल सकते जो लोगों की जिंदगियों से खेलते हैं? देखिए, ओवरसीज यूनिट में जो आप बात कर रहे हैं उसमें ये हम सभी मुलव्वस हैं। कोई भी सियासी पार्टी जो है वो मुहासबा किसने करना है? हम सब ने या हम सब ने करना, हुकूमत ने मुहासबा करना है। लेकिन मसला हमारा ये है कि हम अपने तौर पर यहाँ पे मुनज़्ज़म नहीं है।
ہم آرگنائز نہیں ہیں. ہماری سبھی تنظیمیں سبھی چاہے وہ مذہبی ہو, چاہے وہ سیاسی ہو, چاہے وہ سماجی تنظیمیں ہو. اچھا بدر صاحب آپ سے مزید بات کرتے ہیں, لیکن اس وقت ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر ہیں حاجی محمد افضل شامپور صاحب. ان سے پوچھیں گے کہ جو 17 افراد سمندر میں گھرے ہوئے ہیں, زندگی اور موت کی کشمکش میں ہیں, ان کے لیے اب تک کیا صحیح کی گئی اور ان کی کہاں تک ہیلپ ہو سکی؟ حاجی صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی حاجی صاحب کہاں تک ان لوگوں کی مدد ہو سکی ہے اور کیا کوئی ریسکیو ٹیم ان تک پہنچ پائی ہے اب تک؟ جی ریسکیو ٹیم ان کے نزدیک ہے. ابھی میرا اس لڑکے مبین سے رابطہ ہوا ہے, وہ جو شپ میں موجود ہے. تو ایسا شپ نہیں ہے, چھوٹی کشتی ہے, کوئی چھوٹی کشتی ہے. اور مجھے وہ پورٹ لیمینارشی والوں نے فون کیا, پورٹ پولیس والوں نے, کہ ان کو بولو کہ ادھر کوئی لائٹ شو کرے تاکہ اندھیرا ہے, ہمیں پتہ چلے کہ وہ کس جگہ پہ ہے ان کی بوٹ. اچھا پھر میں نے اس لڑکے مبین سے رابطہ کیا تو اس کو میں نے کہا کہ آپ ایسا کریں, کسی کپڑے کو آگ لگا کر اس کو تھوڑا سا اونچا کر کے رکھیں تاکہ ان کو پتہ چل جائے کہ آپ کون سی جگہ پہ ہیں. ٹھیک, انشاءاللہ تعالی مجھے امید ہے وہ پہنچ گئے ان کے پاس, کیونکہ انہوں نے مجھے پھر فون بھی کیا کہ ہم اس کے نزدیک پہنچ گئے جو جگہ اصل لڑکوں نے بتائی تھی. تقریباً 3:30 بجے ان کی بوٹ خراب ہوئی ہے, تو اس وقت سے رابطے میں, لیکن وہ ہمیں سمت نہیں صحیح بتا سکے. کبھی وہ کہتے تھے کہ ہم پاترا کے پاس ہیں, کبھی کہتے تھے ہم کرکرا کے ہیں, کبھی کہتے تھے ہم البانیہ کے پاس ہیں. جی حاجی صاحب جو لوگ نئے جا رہے ہیں سمندر کے اندر وہ کس طرح آپ کو سمت بتا سکتے ہیں؟ یہ تو ایک ٹیکنیکل چیز ہے نا, جو ایک رہبر بندہ ہی بتا سکتا ہے. یہ لوگ کس طرح بتا سکتے ہیں آپ کو سمت؟ لیکن جب ان سے میں نے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ صبح 5 بجے ہم کرکرا سے چلے ہیں اور تقریباً 10 سے 15 میل فی گھنٹہ کی سپیڈ سے ہماری بوٹ گئی ہے. تو اب جب ہم نے اندازہ لگایا تو وہ ہمیں پتہ چلا کہ جو جزیرہ سرداری جزیرہ ہے, جب وہ پورٹ والوں کے ساتھ رابطہ ہو تو انہوں نے اس کی ڈیسٹینیشن. بھائی صاحب ابھی جو ہماری ٹیلی فون پر بات ہوئی ہے, عباس نامی ایک شخص ہے جو اس کشتی میں موجود ہے, اس کا کہنا ہے کہ ہم البانیہ کے قریب کہیں پائے جا رہے ہیں اور یونان سے کرکرا سے آگے 3 جزیرے کراس کر کے وہاں پر کہیں پر موجود ہیں. تو کیا ان کی سمت درست ہے جو وہ بتا رہے ہیں؟ میرے خیال میں وہی درست ہے, کیونکہ میں نے بھی جب ان سے پوچھا تو انہوں نے مجھے کہا کہ ایک طرف سے ہماری بڑا ایک شپ گزرا ہے اور دوسری طرف کچھ لائٹیں نظر آ رہی ہیں کسی جزیرے کی. اچھا, تو وہ میرے حساب سے جو ہم نے بات کی ہے اس کے حساب سے یہ لگتا ہے کہ یہ البانیہ والوں کی لائٹیں جل رہی ہیں. بھائی صاحب کوشش کیجیے, اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر دے گا. کوشش کیجیے کیونکہ رات بہت لمبی ہے اور رات گزرنے سے پہلے صبح تک تو وہ نظر بھی نہیں آئیں گے. کوشش کیجیے کہ ان کی جو مدد ہو سکے کی جائے اور اعلیٰ حکام کو اس پر تھوڑا سا پش کیجیے پلیز. میں انشاءاللہ ان بھائیوں کے رابطے میں ہوں اور سب پاکستانیوں سے جہاں جہاں بھی لوگ بستے ہیں سب سے التجا کرتا ہوں کہ ان کے لیے دعا کریں جی, تاکہ اللہ تعالیٰ ان کو بحفاظت نکال دے. بہت شکریہ عائشہ صاحب آپ کا کال کرنے کا. ایک عجیب ٹینشن ہے جو لوگوں کے لیے پڑی, پتہ نہیں بیچارے کس سال میں ہوں گے. بہرحال چلتے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب, کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی تو حکومت کر رہی ہے اور جو حکومت میں ہوتا ہے وہ نشے میں ہوتا ہے. طاقت کسی بھی چیز کی ہوتی ہے وہ نشہ کر دیتی ہے, اور جب نشہ ہوتا ہے تو اس کو چھوٹے موٹے کاموں سے کوئی غرض نہیں ہوتی. آپ دیکھیں نا, آپ کے سب ایڈوائزر صاحب جو زرداری صاحب کے ہیں, وہ بجائے اس کے کہ جو پاکستان میں لوگ پہنچ رہے ہیں ان کی مدد کی کوئی بات کریں, وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ لوگ غیر قانونی جاتے ہیں اس لیے ان کی کارروائی کرنا ضروری ہوتا ہے. تو کارروائی کے اندر رشوت دینا تو ضروری نہیں ہوتا نا, یا ان کو بند کر دینا ضروری ہوتا ہے. بہرحال آپ پاکستان پیپلز پارٹی ہیں, وائس سرپرست اعلیٰ بھی ہیں, اور آپ کا صدر پاکستان کمیٹی یونان کا الیکشن بھی لڑنے جا رہے ہیں. سب سے پہلے تو یہ بتائیں کیا یہ جائز ہے آپ کی اس کے اندر, آپ کی پیپلز پارٹی کی شریعت کے اندر کہ ایک بندہ سیاسی جماعت کا سربراہ ہو اور ساتھ میں وہ پاکستان کمیونٹی کا بھی الیکشن لڑے؟ نہیں, یہ ہمارا پہلے سے طے ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اوورسیز پاکستان پیپلز پارٹی جو 20 میں ہے اس کا جس نے بھی کمیونٹی الیکشن میں پارٹیسپیٹ کرنا وہ پارٹی کا صدر نہیں ہوگا, صدر نہیں رہے گا. اچھا, یہ تو بڑی کڑاکے دار خبر ہے ناظرین, لیکن ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہے, پہلے ان سے بات کرتے ہیں. ہیلو السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کون صاحب؟ لندن سے. باقی آپ نے ابھی نیوز دی ہے جو 17 ہمارے مطلب آدمی جو ہے وہ بیچارے کسی جزیرے میں پھنسے ہوئے ہیں. جی, سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گا, میں جزیرے میں نہیں ہے خورشید صاحب, سمندر کے اندر ہیں. جی 69 یا 70 میں یونان میں رہا ہوں, تقریباً 9 مہینے. جی, اس کے بعد میں نے اپنے رستے بنا لیے, شپ لائن میں نکال کے آج انگلینڈ میں بیٹھا ہوں 35 سال سے. باقی چیز ہے کہ آپ پیپلز پارٹی والوں کو لے کے آئے, ان سے آپ کیا توقع کر سکتے ہیں؟ ان کا آپ نے جو ایک کیا بولتے ہیں تو فہیدہ مرزا کے کیا نام اس کا تھا, فہمیدہ مرزا, غریب خاندان کی بھی ہوگی یا کچھ بھی ہوگی, حالانکہ پولنگ کی وہ آفیسر تھی. جو کچھ اس کے ساتھ ہوا, نہ زرداری بولا ان کا, نہ تو وہ کیا تو گیلانی بولا, نہ فلانا بولا. سپریم کورٹ نے مطلب ہے کہ 100 ووٹوں کا ایکشن لیا.
اس پارٹی کو آپ کیا مطلب ان کو لے کے آئے تھے, ان کی کیا بات سنیں 4 سال سے جو کچھ انہوں نے. لیکن خورشید صاحب ہمارا کام ہے مسائل کو اٹھانا اور ایشوز کو اجاگر کرنا تاکہ پارٹی کو آگاہی حاصل ہو, حکومت کو آگاہی حاصل ہو, اور اس پر برق و بیان شکریہ آپ کے کال کرنے کا. دیکھیں تنقید حق بنتا ہے ہر بندے کا, کیونکہ جب حکومت ہوتی ہے تو تھوڑی سی. اچھا آپ یہ بتا رہے تھے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اوورسیز کا یہ قانون ہے کہ جو شخص نہیں, گریس کے حوالے سے میں بات کر رہا ہوں کہ جب ہم نے لاسٹ ٹائم تنظیم نو مطلب سب اوورسیز کا قانون نہیں ہے, صرف گریس کا ہے. تنظیم نو کی اس وقت ہم نے سبھی دوستوں نے ڈیسائیڈ کیا تھا کہ فیصلہ کیا تھا کہ جو بھی پارٹی کا پریزیڈنٹ ہوگا کمیونٹی الیکشن کے حوالے سے پارٹیسپیشن نہیں ہوگی, اگر ہوگی تو پارٹی مشاورت سے ہوگی, ادروائز نہیں ہوگی. تو چوہدری صاحب نے آپ سے مشاورت نہیں کی؟ چودھری شبیر داماد صاحب نے جو آپ کی پارٹی کے صدر ہیں بغیر نہیں, پی پی کے حوالے سے مشاورت نہیں ہوئی ابھی تک. جی نہ ہی کوئی. تو اس کا کیا ایکشن ہوگا کہ اگر وہ صدر کمیونٹی کا الیکشن لڑتے ہیں تو پھر کیا پاکستان پیپلز پارٹی سے ان کی چھٹی کروا دیں گے؟ اس کے لیے تو سارے دوست جو ایگزیکٹو باڈی ہے وہ بیٹھے گی, فیصلہ کرے گی, پھر طے ہوگا کیا کیا جانا چاہیے. مطلب یہ چانسز ہیں کہ اگر وہ الیکشن میں حصہ لیتے ہیں تو انہیں پاکستان پیپل پارٹی کی صدارت سے الگ کر دیا جائے. ظاہری بات ہے, اس میں نو ڈاؤٹ کہ اگر ایگزیکٹو باڈی فیصلہ. لیکن ایسا کیوں؟ صدارت ہے وہ بھی نہیں, اس سے پہلے وہ بھی قوم کی خدمت کے لیے, پاکستان پیپل پارٹی کی خدمت کے لیے. دیکھیں تنظیم نو سے پہلے جب ہم نے کچھ رول اینڈ ریگولیشن کسی بھی تنظیم کے یعنی صدر ایک ہی چیز کا رہے گا, ڈبل صدر نہیں ہو سکتا. یہ تو دیکھیے نا سپریم کونسل نے بھی پہلے یہی تو فیصلہ کیا ہے کہ اگر کوئی بھی کسی سیاسی پارٹی سے ہے پہلے وہ چھوڑ کے تو پھر وہ الیکشن کا حصہ لے گا صدر کا. دیکھیے نا جب یہ مطلب اس میں جیتنے کی شرط نہیں ہے, صرف یہ شرط ہے کہ اگر حصہ لینا ہے تو آپ اپنی پارٹی کی صدارت چھوڑنی ہے. اس کی وجہ یہ تھی کہ دوستوں نے یہ سوچا تھا کہ کیونکہ سیاسی پارٹیوں کی وجہ سے بعض دفعہ ناخوشگوار واقعات وغیرہ لہذا پارٹی کا لیبل نہ استعمال کیا. اچھا ناظرین ان کا کہنا یہ ہے کہ پارٹی کا لیبل نہ استعمال ہو, اس وجہ سے یہ کہا جا رہا ہے کہ جو پارٹی کا صدر ہوگا وہ کمیونٹی الیکشن جب لڑے گا تو صدارت چھوڑ کر لڑے گا. ایک کالر ہمارے ساتھ, دیکھتے ہیں کون ہے. ہیلو السلام علیکم. ہیلو ہیلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام, کون صاحب اور کہاں سے؟ میں سر سے بول رہا ہوں, فاروق ہے میرا نام. جی فاروق صاحب فرمائیے کیا کہیں گے. سر بات یہ ہے, آپ پہلے یہ بات کر رہے تھے کہ وہ جو ادھر سے پاکستانی رضاکارانہ طور پہ جاتے ہیں. ہاں جی. تو ہم نے ایک بھائی کو بھیجا ہے, وہ ابھی 2 دن پہلے گیا ہے, اسے انہوں نے 40,000 روپیہ لے کے اس کو جو ہے چھوڑا ہے. 2 دن پہلے گیا یعنی پرسوں گیا اور کل پہنچا ہے؟ جی اسلام آباد اترا ہے. پرسوں گیا تھا اور کل پہنچا تھا. جی کیا نام تھا اس کا؟ اس کا نام کی یہ آپ کا دوست ہے اور آپ کو نام کا نہیں پتا؟ جی جی نام کیا بتایا آپ نے؟ ہیلو اسے کہتے ہیں نام نہیں مجھے معلوم. تو پھر آپ کا وہ کیسا دوست ہے کہ آپ کو نام کا ہی نہیں پتا؟ میرے بھائی آپ نام بتائیں, آپ نام بتائیں تاکہ ان کا فیکس کیا جائے. نام مجھے نہیں اس کا آتا لیکن. اچھا دوست تو کیا سوال کریں گے پھر آج کے اس پروگرام کے حوالے سے؟ اچھا جی ہم ہولڈ کرتے ہیں ناظرین, چونکہ ٹی وی پر لائیو پروگرام چل رہا ہے اس لیے ہم ہولڈ کرتے ہیں تاکہ یہ اپنے دوست کا نام پوچھ کر آئیں جس سے 40,000 روپیہ ایف آئی آر لیا ہے. اب آپ خود اندازہ لگائیں کہ ایف آئی آر والے ہم سے پیسے کیوں لیتے ہیں. جی سندھو صاحب دیکھیں یہ جو بات چل رہی ہے میں اسی کے حوالے سے بات کرنا چاہوں گا کہ بعض دفعہ ایک اچھی چیزوں کے حوالے سے بھی شکوک و شبہات جو ہیں چلے جاتے ہیں. پاکستانی برادری کا یہی مسئلہ رہا ہے کہ اوورسیز پاکستانی جہاں پہ بھی ہیں وہ آرگنائز نہیں ہو پائے, اور ہر دفعہ یہ جو بلند و بانگ دعوے کرتے ہیں, جیسے لاسٹ ویک میں نے نیوز پیپر وغیرہ دیکھے, اس میں اٹلی سے ایک ہمارے بھائی ہیں, انہوں نے کہا کہ ہم یہ کر دیں گے کہ سارا سلسلہ وہ جنرل پرویز مشرف کے دور میں جب وہ بڑے اچھے روابط میں تھے تب نہیں وہ کچھ کر پائے, تو ابھی تو پھر بھی وہ آؤٹ آف گورنمنٹ ہے. اچھا سندھو صاحب ایک خبر ہم نے لگائی تھی چودھری موسیٰ خان صاحب کے کہنے پر ان کے بیف پر دیس پردیس اخبار میں کہ یونان والوں کی شکایات جو ہے وہ دور کر کے دم لیں گے, ڈائریکٹر او پی ایف نے کہا تھا, اور ڈی جی ایف آئی جاوید اقبال صاحب نے یہ کہا تھا کہ پاکستان پہنچنے والے پاکستانیوں کو تنگ نہیں کیا جائے گا, اور سیکرٹری داخلہ نے بھی کہا تھا. لیکن ہوا کیا؟ چودھری موسیٰ خان صاحب السلام علیکم.
चौधरी साहब सारे दावे धरे के धरे रह गए। अभी एक कॉल भी आई कि 40,000 रुपए देकर हमारा बंदा, हमारा दोस्त है, वो इस्लामाबाद एयरपोर्ट से गया। क्या बनेगा इस हुकूमत का और क्या बनेगा आप लोगों का और आपके डायरेक्टर्स का और आपकी ओपीएफ का, इन सब का? सबसे पहले तो मैं जनाब एहसानुल्लाह साहब आपका मशकूर हूँ कि आपने मुझे लाइव लिया। गुजारिश यह है कि हमने अपने तई आपको मालूम है कि पूरी कोशिश की, फर्स्ट टाइम आपको किसी ने वापस जवाब भी दिया जी। बात आपको भी मालूम है और आप अपने सेक्रेटरी साहब या फैसल काकर साहब से पूछ सकते हैं कि हमने जो मेल किए हैं उनका रिकॉर्ड मौजूद है। जो 47 लड़के गए हैं उनकी बकायदा लिस्ट दी थी DGFIA को और इंटीरियर सेक्रेटरी को और सैयद नवीद कमर साहब को, जिन्होंने रिप्लाई किया था, जिसका जवाब आपके पास मौजूद है, आपके टेलीफोन पर मौजूद है। मूसा साहब आपकी कोशिश में कोई शक व शुबा नहीं है हमें, लेकिन सवाल यह है कि क्या ये मसला हल हो पाएगा या इसी तरह ड्रामे रचाए जाएंगे? मैं जो गुजारिश कर रहा हूं उसके बारे सुने। जब मेरे मोहतरम भाई तारिक शरीफ भट्टी साहब की लीगल टीम ने उनको निकालने के लिए उनकी बेल की एप्लीकेशन मूव कर दिया, उनका किसी का भी एक पैसा नहीं लगने दिया, उनको निकलवाएंगे भी। हम इंशाल्लाह ताला कोशिश उस वक्त तक मेरे भाई नहीं छोड़ेंगे जितनी देर तक किसी जगह पर इनको मुकाम पर पहुंचाएंगे नहीं। अगले जो लड़के जा रहे हैं उनकी लिस्ट भी कल हम इंशाल्लाह मंडे को ले लेंगे और उनके पहुंचने से पहले हम अपनी लीग। चौधरी साहब अभी थोड़ी देर पहले एक लाइव कॉल आई थी कि 40,000 रुपए देकर जान छुट्टी उसकी। अभी थोड़ी देर पहले एक कॉल आई थी जिनके दोस्त ने 40,000 रुपए दिए और तब वो गया घर। देखिए मैं उसकी तारीफ नहीं कर सकता क्योंकि हमारी लीगल टीम वहां पर मौजूद थी। किसी बंदे से इस वक्त उन्होंने पैसे नहीं मांगे, इसलिए इंटीरियर मिनिस्ट्री की तरफ से स्पेशल नोटिफिकेशन आया था कि किसी से भी कोई अगर किसी ने रिश्वत ली तो नहीं छोड़ा जाएगा। फिर इनके पास दूसरा हल था क्या कि इनकी हमने सेट कर दिया, इसलिए इनको अब लेकर जा रहे हैं। वहां पर जाकर इन्होंने फिर उनकी FIR काटी और उसके लिए हमारी लीगल टीम वहां पर मौजूद थी। अच्छा मूसा साहब ये बताइए, मैं आपसे, चूंकि वक्त बड़ा महदूद है और आप आखिरी वक्त पर लाइन पर आए हैं, मैं ये पूछना चाहूंगा कि आप चूंकि तारिक शरीफ भट्टी साहब की नुमाइंदगी कर रहे हैं यूनान में और तारिक साहब ने बड़ी स्ट्रगल भी की इस काम के लिए, लेकिन मैं कब तक तवक्को रखूं कि ये पाकिस्तानी जो बेयार मददगार यूनान से वापस जाते हैं इनका मुस्तकिल मसला हल हो जाएगा? क्या 1-2 हफ्ते या 1-2 महीने लगेंगे या इसी तरह ये हमारे इशू उठाने पर ये काम होगा? ऐसा नहीं होगा इंशाल्लाह ताला। मेरे भाई 22 तारीख को पाकिस्तान जा रहे हैं, वहां पर जाकर ये नेशनल असेंबली में भी सेनेट में भी अगर हमें नई अमेंडमेंट भी करवानी पड़ी तो करवाएंगे और इंशाल्लाह इनको बेयार मददगार नहीं। लेकिन मूसा साहब नेशनल असेंबली में तो भट्टी साहब नहीं जा सकते, वो मेंबर असेंबली नहीं है, वो तो सिर्फ ओवरसीज के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के मेंबर है। अपनी मिनिस्ट्री में क्यों नहीं वो बात उठाते, क्यों नहीं अपनी बात बनवाते वहां पर? उसी में बात आ रहे, आपने देखा नहीं, आपके सामने सारे सबूत आपके सामने। इसके अलावा कौन इससे पहले आपको किसी ने जवाब दिया, आपने आपके साथ वादा जरूर किया होगा, लेकिन आपको रिप्लाई किसी ने भी नहीं किया होगा कि उन्होंने क्या क्या। मूसा साहब फॉल्ट फिर कहां पर आया एयरपोर्ट पर? क्यों उन लोगों की, जो आप लोगों ने तो काम किया, लीगल टीम भी भेजी, लेकिन क्या हुकूमत पाकिस्तान ने और सेक्रेटरी दाखिला या DGFIA जिन्होंने आपको मैसेज भेजे थे, आपसे राब्ते किए थे, उन्होंने कुछ नहीं किया? क्या हुकूमत पाकिस्तान ने कुछ नहीं किया? उनके पास यही रास्ता था कि जिनको के लिए सेल में लेकर जाएंगे वहां पर जिसे जाकर छोड़ देंगे, लेकिन आगे रिश्वत वाले लोग मौजूद हैं, वो रिश्वत लेने के चक्कर में उनको पता था कि आज अगर इनको छोड़ दिया तो आइंदा भी छोड़ना पड़ेगा। उन्होंने नहीं छोड़ा, FIR बना दी, लेकिन हम नहीं छोड़ेंगे इंशाल्लाह ताला। इनका मुआसबा भी करेंगे और इन लड़कों को इसी तरह क्लियर भी करवाएंगे। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे और हिम्मत और हौसला दे कि हम अपने इन भाइयों की मदद कर सकें। मौजूद थी, हमारी मीडिया वहां पर मौजूद थी, जिसमें आपके दोस्त जान प्यारा साहब भी मौजूद थे। उनसे पूछा कि हमने क्या नहीं किया। जी बहुत शुक्रिया चौधरी मूसा खान साहब आपके कॉल करने का। नाजरीन, चूंकि बहुत ज़्यादा हमें ये एतमाद दिया गया था और हमें ये वादे किए गए थे कि इस बार ये जो जहाज़ आ रहा है 47 अफराद का, इनको तंग नहीं किया जाएगा, लेकिन थोड़ी देर कबल आपने एक कॉल भी सुनी कि एक शख्स ने फ़ोन किया, गो उसको अपने दोस्त का नाम नहीं याद आया, लेकिन उसने ये दावा किया कि उससे 40,000 लिया गया, जबकि मूसा खान साहब ये कह रहे हैं कि हमारी लीगल टीम ने उनकी FIR कटने के बाद उन सब लोगों को बगैर पैसे दिए वहाँ से निकलवाया। अब सच क्या है अल्लाह बेहतर जानता है, लेकिन इंशाअल्लाह ताला ये हमारा आपसे वादा है कि हम
اس مسئلے کا پیچھا جاری رکھیں گے. پاکستان پیپلز پارٹی یہاں پر موجود ہے, اس مسئلے پر کتنی سنجیدہ ہے بدر مرزا سندھو صاحب بتائیں. دیکھیں اس سے پہلے بھی جو ہے نا یہ بہت زیادہ کوششیں کی جا چکی ہیں. امپورٹڈ سماجی کارکن جو ہے نا اس مسئلے میں کچھ نہیں کر سکتے. بدر مرزا سندھو صاحب کیا کوشش ہوئی؟ آپ کے سیکرٹری جنرل جہانگیر بدر صاحب یہاں پر آئے, وعدے کر کے گئے, ایمبیسی نے بات بھی نہیں سنی ان کی اس کے بعد, اور پاکستان جا کر بھی وہ کچھ نہیں کر سکے. آپ کی وزیر اطلاعات برائے سندھ یہاں پر تشریف لائے, کچھ نہیں کر سکے. ندیم اصغر کائرہ صاحب آئے, فاروق ستار صاحب تھے اس کے اوورسیز پاکستانی منسٹر, ان کی کوششیں تھیں, ان کو کرنا چاہیے تھا. ایک صوبائی اسمبلی کی منسٹر ہے, وہ کہاں تک جہاں تک ان کا زور لگا تھا انہوں نے لگایا. دیکھیں ہماری نجات کا یا ہمارے مسائل کا حل جو ہے نا یہ حکومت نے جو اوورسیز پاکستانی کے حوالے سے ووٹ کا حق دیا ہے اس میں. چلے کال لیں پلیز. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون سا بات کر رہے ہیں اور کہاں سے؟ سر میں وحید بٹ گل کر رہا ہوں, کوکڑوں میں لیتا ہوں. جی وحید بٹ صاحب, کیا حال خان صاحب, ٹھیک ٹھاک ہے؟ دعواں جناب تہاڈیاں سناؤ. اللہ شکر ہے. سر گل سنو, ایک بندے نے سوال کیا انگلینڈ تو پیپل پارٹی کے بندے بیٹھے, تو سوال تو سان کو پورا نہ پوچھنا جو اتنا زیادتی ہوئی پیپل پارٹی نے کی. نہیں انہوں نے سوال نہیں کیتا, سو غور نہیں سنیا. خورشید بٹ صاحب, خورشید بٹ ہے نا انہوں نے, خورشید ملک, ان کو خورشید صاحب نے, اور خورشید صاحب ساڈے مستقل کالر نے, انہوں نے صرف یہ آخیا کہ نہ تو کوئی امید نہ رکھو تسی. جی تو پتہ کہ گل تھوڑی سی چھوڑے صحیح سے پیپل پارٹی کے نہ صدر نے گل کی ہے نہ وزیر اعظم نے کسی بندے, اور چیف جسٹس نے صرف ایکشن لیا. مطلب اچھا تہاڈا کی سوال ہے بٹ صاحب؟ تھوڑی جی گل تو کر رہے ہو. بہرحال میں ساڈا بندہ کل پاکستان گیا, کسی بندے نے زیادتی شادی کوئی نہیں, بندے جس نے کال کی تھی میں پروگرام سننا پیا. اچھا ٹھیک ہے, لڑکا میرا کل گیا پنڈ کا, تو کوئی کسی بندے نے پیسے سے کوئی نہیں لیا ہے. ویسے بندے نے فون کیا, کم سے نہ دسنا, میرا نویز اپنا دوست ہے, میرا پڑوسی ہے, کوئی پیسہ وغیرہ لے آئے پوچھے ہے نا, مطلب روٹ لٹا کے آیا. پوچھنا کچنا تو انہوں کا فرض ہے نا جی, انہوں کا حق بھی ہے. مطلب کوئی پرابلم نہیں ہوئی؟ نہیں کوئی ایسی گل نہیں ہوئی. میں خود مطلب بندے کو بھیجا, باقاعدہ رابطے چ رہا. بڑی خوشی کی بات ہے جناب, بہت شکریہ آپ کے کال کرنے کا. وحید بٹ پلنا بندہ ہے, میں ملاقات کرنے کا گپ شپ, میرا نمبر لکھو, لین تو لے کر خبریں شبریں ہوتی ہیں کوکڑوں ملنی. اوکے جی, بہت شکریہ جناب. تو وحید بٹ صاحب کہہ رہے تھے کہ ہمارا بندہ جو گیا اس کو کوئی پرابلم نہیں ہوئی, تو خوشی کی خبر ہے. یہ تو اچھی بات ہے, لیکن اس کا کریڈٹ پیپل پارٹی کو نہیں دوں گا میں, اس کا کریڈٹ چودھری موسیٰ خان اور طارق شریف بھٹی کو دوں گا, جنہوں نے اپنی لیگل ٹیم وہاں پر بھیجی. اس کا کریڈٹ آپ سبھی کو کہہ لیں کہ آپ کی مرضی ہے جس کو دینا چاہیں, لیکن اصل مسئلہ جو ہے نا وہ مسئلہ یہ ہے کہ جب بدر صاحب جو حکومت ہوتی ہے اس کا کام ہوتا ہے آرڈر دینا اور وہ کام ہو جائے. جس حکومت کے اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق دے کے سب سے پہلا کس نے دیا؟ حکومت نے دیا. کس نے دیا؟ میں نے تھوڑی الیکشن کمیشن آف پاکستان نے دیا ہے. لیکن اور اوورسیز پاکستانیوں کی, اوورسیز پاکستانیز کی جو ریٹ, لیکن سپریم کورٹ میں فخر کی بات ہے کہ حکومت نے یہ مسئلہ جو ہے نا وہ کلیئر کیا گیا, اس سے پہلے جو حکومتیں انہوں نے کی. چلے ہم مبارکباد دے رہے ہیں آپ کو, آپ ٹینشن نہ لیں. ہیلو السلام علیکم. ہیلو ہیلو جی السلام علیکم جناب, کون صاحب بات کر رہے ہیں؟ وعلیکم السلام جی کون صاحب اور کہاں سے؟ میں آج سراج بول رہا ہوں. جی جی آئی صاحب فرمائیے, کیا سوال کریں گے؟ یہ میں سنا جو آپ پیپل پارٹی والوں سے بات کر رہے ہیں جی, تو کس سے بات کر, یہ تو لوگ کبھی نہیں سنیں گے, یہ حکومت نے کی ہے. جی ٹھیک ہے, میں آزاد کشمیر کا رہنے والا ہوں. جی ہاں جی, تو یہ لوگ جو ہے نا یہ آپ کی بات نہیں سنیں گے. دیکھیں ابھی وہ کیا نام ہے, وہ ٹو نیشنل والے وہ نہیں دے سکتے. وہاں پر کتنے منسٹر ہیں جن کی ٹو نیشنل کی ہے, آپ کس سے بات کر رہے ہیں؟ نہیں وہ قانون یہ نہیں ہے کہ ووٹ نہیں دے سکتے, وہ قانون یہ ہے کہ وہ ممبر اسمبلی نہیں بن سکتے, الیکشن لڑ نہیں سکتے. دیکھو نا تجھے بندے جانے گریس سے جی, وہ مطلب ہے اتنا بے روزگار جی. ایک اور بات ہے, یہاں سے جو غریب سے آدمی واپس جا رہے ہیں وہ غریب یہاں پر ان کو کوئی لک آفٹر نہیں کرتا ہے, کیونکہ غریب جو ہے یہ تقریباً انقریب یہ بینکرپٹ ہونے والا ہے. جی آئی صاحب آپ کا سوال کیا سوال کریں گے؟ پیپلز پارٹی کے 2 عہدیدار ہمارے پاس موجود ہیں, اگر کوئی سوال آپ کرنا چاہیں. سوال کریں گے, یہ تو نہیں مدد کریں گے. اچھا بہت شکریہ, ہر روز آپ کا سنتا ہوں. جی بہت شکریہ آپ کی کال کرنے کا. آئی صاحب کہہ رہے ہیں یہ تو کچھ نہیں کر سکتے. آپ
آپ مجھے صرف دیکھیں ایک ڈاکٹر صاحب میں معذرت چاہتا ہوں چونکہ پروگرام کا وقت محدود ہو رہا ہے، مجھے یہ بتائیں کہ کیا چودھری شبیر داما صاحب الیکشن لڑیں گے؟ اور الیکشن ان کے درخواست ان کی جا چکی ہے، اتوار کو فائنل ہو جائے گا، کیا ان کے الیکشن لڑنے سے پہلے آپ لوگ فیصلہ کریں گے ان کی صدارت کا، یا الیکشن جیتنے کے بعد؟ نہیں، الیکشن میں ابھی بہت ٹائم ہے، ابھی تو فیصلہ کب ہوگا؟ ممبرشپ کا عمل چل رہا ہے، فیصلہ کب ہوگا؟ ابھی تو سان صاحب یہ دیکھیں گے نا، ابھی تو کلیئر ہی نہیں ہے، سنڈے کے بعد کلیئر ہوگا، سنڈے کو کلیئر ہو گیا کہ وہ الیکشن لڑ رہے ہیں، سنڈے کے بعد ہم بھی آپ کا فیصلہ کب آئے گا؟ سنڈے کے بعد دیکھیں گے، ڈیسائیڈ کریں گے، ایگزیکٹو باڈی جو فیصلہ کرے گی انشاءاللہ۔ ہو سکتا ہے کہ وہ الیکشن لڑوا دیں ان کو، پاسبل ہے، ایگزیکٹو مجھے پارٹی کسی کو الیکشن نہیں لڑوا رہی، مجھے تو کوئی برائی نظر نہیں آتی، کیونکہ سیاسی جماعت بھی فلاح کے لیے ہوتی ہے اور پاکستان کمیونٹی بھی فلاح کے لیے بن رہی ہے، مجھے بہرحال اپنے طور پر کوئی برائی نظر نہیں آتی۔ کہہ لیں کہ ایک فائدے کے لیے جو ہے نا کہ ہم سیاسی پارٹی کو ایز اے ٹائٹل جو استعمال نہیں کرنا چاہتے یہاں پہ۔ ناظرین، آج کا جو پروگرام تھا ہمارا اوورسیز پاکستانیوں کی ہیلپ کے لیے، ان افراد کی ہیلپ کے لیے بالخصوص تھا جو یونان سے رضاکارانہ طور پر پاکستان جاتے ہیں، ان کے لیے ہم نے بڑی تگودو کی۔ چودھری موسیٰ خان صاحب ہمارے ساتھ تھے، انہوں نے بڑی سٹرگل کی، طارق شریف بھٹی صاحب نے بھی کی، اور مختلف حکومتی اہلکار بھی ہمارے ساتھ رابطے میں رہے اور یہ وعدے کرتے رہے کہ ہم ہیلپ کریں گے۔ اب ہیلپ ہوئی یا نہیں ہوئی، دو متضاد کالز ہمیں موصول ہوئی ہیں، ایک نے کہا کہ 40,000 دیے، دوسرے نے کہا میرے بندے کو کچھ نہیں ہوا۔ پوری دنیا میں بالخصوص یورپ میں سننے والے میرے جو ناظرین ہیں، میرے تارکین وطن بھائی ہیں، میں چاہوں کہ وہ سب قوت بن جائیں اور میری آواز کے ساتھ آواز ملائیں، تاکہ حکومت چاہے پاکستان پیپلز پارٹی کی ہو یا مسلم لیگ کی یا کسی XYZ جماعت کی، ہم اوورسیز پاکستانیز جب تک خود متحد ہو کر اپنی آواز کو نہیں اٹھائیں گے، اپنے مسائل کو اجاگر نہیں کریں گے، تب تک ہمارے مسائل حل ہونے والے نہیں۔ اگر حل ہو سکتے تو آج تک جتنے سال گزر گئے، 30 40 50 سال، پاکستان پیپل پارٹی یا کوئی ڈکٹیٹر یا کوئی اور حکومت جو اب تک ہمارے مسائل حل کر چکی ہوتی۔ تو میری یہ استدعا ہے پورے یورپ میں بسنے والے اوورسیز پاکستانیوں سے اور عرب امارات میں بسنے والے پاکستانیوں سے بھی کہ اپنے حقوق کے لیے متحد ہو جائیں اور یک آواز ہو کر حکومتوں سے سراپا احتجاج بن جائیں، تاکہ جو بے یار و مددگار لوگ یہاں سے واپس جاتے ہیں ان کی مدد کی جا سکے۔ آئندہ جمعے کو انشاءاللہ تعالیٰ کسی نئے موضوع کے ساتھ اور نئے مہمانوں کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ اپنے میزبان احسان اللہ خان کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ سروس کے ساتھ ایک اچھی سہولت بھی اس عوام کو اس چیز کی سخت ضرورت تھی۔ تازہ موبائل والی اچھی سم ثابت ہو، جو ہمیں رکھے تازہ وہ ہے تازہ موبائل۔ بہت اچھا ہے، تو میں نے تقریباً استعمال ہی کرنا ہے نمبر۔ تازہ موبائل جو اوپن کیا ہے وہ انشاءاللہ تعالی ہماری پوری ٹیم جو اس کو جوائن کرے گی۔ اس کا پتہ اس کے استعمال کے بعد ہی چلتا ہے، اور سانو خوشی ہونی چاہیے کہ تازہ موبائل تازہ موبائل جو اپنا ہے۔